अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवालिया के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है सियासत और बीमारी या सियासी बीमारी। नवाज शरीफ साहब बीमार हैं, हुकूमत उनको इलाज की तमाम सहूलियात देने पर तैयार है, लेकिन बज़ाहिर ये लगता है कि नवाज शरीफ साहब खुद अस्पताल जाने को तैयार नहीं, क्योंकि उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस जो इलाज है उसके हवाले से। उनको लगता है कि तज़ीक़ का निशाना उनको बार बार बनाया जा रहा है। उसके बाद बात होगी जी बिलावल नवाज मुलाकात क्या रंग लाएगी। पीर को कोट लखपत जेल में बिलावल भुट्टो जरदारी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की इयादत करने जाएंगे। सिर्फ ये इयादत तक ही महदूद होगी या दो बड़ी जमातों के सरबराहों की मुलाकात मुल्क की सियासत में भी कोई ना कोई एक हलचल लाएगी। उसके बाद बात होगी हुकूमत का मसला अंग्रेजी है या तनकीद है। 3 दिन गुजर गए हैं, लेकिन पार्लियामेंट में बिलावल भुट्टो की अंग्रेजी तकरीर की बाज़ गश्त अभी तक खत्म नहीं हुई। देखना ये होगा कि मसला बिलावल की अंग्रेजी तकरीर से है या उस तकरीर में की जाने वाली तनकीद से है। आगाज करते हैं प्रोग्राम का। पंजाब हुकूमत ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की हिदायत पर कोट लखपत जेल में नवाज शरीफ साहब को इलाज की सहूलतों की फराहमी की नई पेशकश कर दी है। एक नोटिफिकेशन सामने आया है हुकूमत पंजाब के जो होम डिपार्टमेंट है महकमा दाखिला पंजाब में, उसमें कहा गया है कि आपके मुतालबे के मुताबिक हुकूमत पंजाब आपको ऑफर कर रही है कि किसी भी हुकूमती अस्पताल हो या कोई प्राइवेट अस्पताल हो, कोई भी डॉक्टर हो, कोई भी स्पेशलिस्ट हो, हम आपको आपकी मर्जी का इलाज करने की ऑफर करते हैं। ये बात की गई है। बहरहाल इस पूरे मामले के ऊपर और हुकूमत जो है वो आपस में तुंदो तेज बयानात एक्सचेंज करे। फवाद चौधरी साहब ने आज बात की। उन्होंने कहा कि इस सारे मामले पर अपोजिशन सियासत कर रही है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने बिल्कुल वाज़ेह तौर के ऊपर ये बात की थी और उन्होंने ये कहा था कि नवाज शरीफ साहब को बिल्कुल इलाज की जो भी बेहतरीन सहूलत है वो उनको मिलनी चाहिए। पंजाब गवर्नमेंट ने आपके सामने उनको हर मुमकिन सहूलत ऑफ़र किया, बट लगता मुझे यूँ है मुस्लिम लीग नून के अंदर अब लोग नवाज शरीफ साहब पता नहीं सियासत तो उसके ऊपर करना चाह रहे हैं या नहीं करना चाह रहे हैं, लेकिन नून लीग के अंदर अब एक तबका ज़रूर है जो नवाज शरीफ साहब की सेहत के ऊपर सियासत करना चाह रहा है। किसी की भी जो बीमारी है उसको सियासत के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, चाहे वो आपका साथ हो चाहे आपके मुखालिफ हो। फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि नून लीग के अंदर से ही लोग नवाज शरीफ साहब की बीमारी के ऊपर सियासत कर रहे हैं, जबकि नून लीग के अपने लोग कहते हैं कि हुकूमत इसके ऊपर सियासत कर रही है। मियां साहब की जितनी तबीयत खराब है उतनी बताई नहीं जाती, इलाज के लिए उनको बार बार तंग किया जाता है। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि उनकी जब नवाज शरीफ से बात हुई तो उन्होंने क्या कहा, आप भी सुनिए। उनका कहना था कि मुझे 2 दफ़ा पिछले 2-3 महीने में अस्पताल में ले जाया गया है और वहाँ पे उनका कोई इलाज सच जो है वो कोई नहीं हुआ। कई दफ़ा स्टंट पड़ चुके हैं, 2 जो है वो ओपन हार्ट सर्जरी उनकी हो चुकी हैं। तकरीबन 16 साल से वो इस मर्ज में मुबतला है। हुकूमत की तरफ से दबाव था डॉक्टर्स पे कि अगर उनकी बीमारी लेट से 100 है तो वो उनको 70 या 80% जो है वो बीमारी को जो है वो बतलाया जाए। हुकूमत के प्रेशर की वजह से डॉक्टर भी जो है वो उस तरह ओपिनियन नहीं दे सके उनके मुतालिक जिस तरह एक आम मरीज जो तशखीस के लिए जाता है उसका जो है वो ओपिनियन देंगे। ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि जो डॉक्टर्स हैं उन पर भी दबाव है कि उनकी जो बीमारी है उसको बढ़ा चढ़ा कर ना बताया जाए, बल्कि जितनी बीमारी है उससे कम बताया जाए। बहरहाल मरीम नवाज मुतवातिर ट्वीट्स कर रही हैं। सियासी तौर पे तो वो इतनी एक्टिव नहीं है, लेकिन वालिद साहब की तबीयत के हवाले से वो अपडेट करती रहती हैं। उनका ये कहना है कि दिल की तकलीफ और तबीयत खराबी के बावजूद मियाँ साहब अस्पताल जाने को तैयार नहीं हैं। शहबाज शरीफ साहब मरीम नवाज साहिबा की जो दादी हैं और उनके खुद के इसरार के बावजूद अस्पताल घुमाने और इलाज के नाम पर जो की जाने वाली तज़हीक है उसका निशाना बनने को मियाँ साहब तैयार नहीं है। उन्होंने कहा मैंने आज बहुत कोशिश की मगर वो नहीं माने। उन्होंने कहा है कि हर इंसान की कोई इज्जत होती है, मैं एक अस्पताल से दूसरे में धकेले जाने को तैयार नहीं, जबकि इलाज भी नहीं किया जाता। और आखिरी ट्वीट जो उनकी तबीयत के हवाले से आई, मरीम नवाज ने कहा मैं रिक्वेस्ट करती हूँ जेल अथॉरिटीज से कि एक इमीडिएट लाइफ सेविंग यूनिट जो है जेल के अंदर वो इस्टेब्लिश किया जाए ताकि मियाँ साहब की कोई ना कोई अगर इमरजेंसी हो उस सूरत हाल में अस्पताल एक जेल के अंदर मौजूद हो। इसके बाद शहबाज गिल साहब जो कि तर्जुमान है हुकूमत पंजाब के, उन्होंने कहा कि अब हमने जेल के अंदर वो तमाम सहूलियात प्रोवाइड करने की कोशिश की है जो मरीम नवाज साहिबा मांग रही थी। क्या कहा शहबाज गिल ने, सुनिए। मरीम साहबा की ये उनकी दरख्वास्त थी। हुकूमत पंजाब और वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब ने इमीडिएट इसके अहकाम दिए थे जो कि अरेंज है, आपके सामने है। यूनिट है, इसमें
बुनियादी तौर पर इसके साथ 3 कार्डियोलॉजिस्ट होंगे डिफरेंट शिफ्ट्स में, 3 टेक्नीशियंस होंगे डिफरेंट शिफ्ट्स में और 3 ही ड्राइवर होंगे डिफरेंट शिफ्ट्स में। और इसके साथ साथ इसमें जो इक्विपमेंट है, जो भी स्टेट ऑफ द आर्ट इक्विपमेंट पाकिस्तान में पॉसिबली मौजूद हो सकता है, बल्कि मैं ये कहूंगा कि दुनिया के जो मुहज़्ज़ब मुल्क हैं उनमें भी मैक्सिमम कार्डियो से रिलेटेड यही मौजूद होता है। बड़ी मुश्किल से इसको अरेंज किया गया है क्योंकि ये गरीब मुल्क है, ये इस तरह का मुल्क नहीं है जिसमें बहुत सारे रिसोर्सेज मौजूद हैं। तो ये डॉक्टर साहब पे भी बड़ा प्रेशर था, इनकी बड़ी मेहरबानी कि इन्होंने अपने जो दूसरे डॉक्टर हैं कार्डियोलॉजिस्ट, वो अब एक्स्ट्रा आवर्स जॉब करेंगे। जी, इसे कहते हैं कि आपने सहूलत दे भी दी लेकिन जता भी दिया साथ कि हमने बड़ी मुश्किल से सहूलियत आपको दी। बहरहाल जो अभी तक रिपोर्ट सामने आई है उसके मुताबिक नवाज शरीफ साहब का इलाज एक ऐसे अस्पताल में होना चाहिए जहां पर तमाम हार्ट रिलेटेड जो फैसिलिटीज़ हो वो एक ही छत के नीचे मौजूद हो। ये जो उनकी डॉक्टर्स की रिकमेंडेशन है, 4 बोर्ड बैठे थे, अभी जो लेटेस्ट इसमें आया है इसमें ये रिकमेंडेशन दी गई है। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं जी कि सियासत हो रही है क्या और किसी की सेहत के ऊपर। अब ये बात पहले भी बीबी कुलसूम की तबीयत के मामले में भी ये बात बहुत डिस्कस हुई थी कि क्या है लिमिट, क्या है रेड लाइन किसी भी शख्स की बीमारी के हवाले से, अगर हम उसको सियासी पहलू में डिस्कस करें। अंदलीब अब्बास साहिबा रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया अंदलीब। नाज बलोच स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो मंडे को मुलाकात करने जा रहे हैं, इस हवाले से बात करेंगे। पहले बात कही गई कि शायद आज वो मुलाकात हो लेकिन हो नहीं पाई। अज़मा बुखारी रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की, बहुत शुक्रिया अज़मा। आज आपने करारदाद भी पेश की है एक सूबाई असम्बली के गालिबन मियाँ साहब की तबीयत के हवाले से। अच्छा, अभी ये गिल साहब का आज ये लेटेस्ट बयान है जिसमें उन्होंने कहा कि हमने एम्बुलेंस भी दे दी है, कुछ पोजीशंस भी दे दिए हैं। कुछ हट धर्मी जैसे बज़ाहिर पहले दिखाई दे रही थी, उससे फ्लेक्सिबल पोजीशन पे आई है गवर्नमेंट। खान साहब ने भी कहा कि जहां पे जिधर जैसे इलाज कराना है आप लोग करा लीजिए। अब आप थोड़े सेटिस्फाइड हैं कि जी ऑफ कोर्स अब जो है मामला बेहतरी की तरफ जा रहे हैं? बहुत शुक्रिया मारिया, और मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ कि कम से कम किसी के अंदर तो सच बोलने की और सच बताने की हिम्मत है। अभी जो गिल साहब फरमा रहे थे और जिन फैसिलिटीज़ पे तरा रहे थे, कल तक ये कहते थे कि किया ही कुछ नहीं, सेहत के मामले में तबाह हो बर्बाद हो गया, पंजाब कुछ नहीं है। वो RIC और PIC के ऊपर भी बहुत इतरा रहे थे कल परसों जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ये सारी हमारे दौरे हुकूमत की दी हुई फैसिलिटीज़ हैं जिसके ऊपर कल ये कुछ और कहा करते थे। लेकिन क्या ही अच्छा होता कि आप फवाद चौधरी साहब की आज की और इमरान खान साहब की जो वो कह रहे थे उन्होंने ये कह दिया वो कह दिया, ज़रा उनकी वो स्टेटमेंट्स निकालिए। जब मियाँ साहब को पहली दफ़ा अंजाइना का अटैक हुआ और मरीम नवाज शरीफ ने ट्वीट किया कि उनको रात को तकलीफ हुई और वो पुकारते रहे, उनको कोई देखने के लिए नहीं आया। और उसके बाद ये शहबाज गिल हो, वो चौहान साहब तो खैर चले गए, फवाद चौधरी हो, इवन प्राइम मिनिस्टर वो हमारे कार्ड को जब इंसाफ कार्ड बना के पेश कर रहे थे जिस तकरीब के अंदर, उस तकरीब के अंदर उन्होंने क्या गुफ्तगू फरमाई थी मियाँ साहब की बीमारी को लेकर और वो करके। अब चूंकि 2 महीने के अंदर जिस तरह उनको हस्पताल फिराया गया, और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है मारिया इसमें जो देखने वाली है वो ये है कि जो 4 बोर्ड बनाए गए उन चारों बोर्ड्स को इलाज करने की इजाज़त नहीं थी, उनको सिर्फ सिफारिशात पेश करने की इजाज़त थी। हर बोर्ड अपनी सिफारिशात जो है वो हुकूमत को भेजता रहा, लेकिन हुकूमत ने वो फाइल्स जो हैं वो शायद पढ़नी भी गवारा नहीं की और उन्होंने साइड पर रखी। और ये ख़ास तौर पर तब होता था जब उनकी जमानत की डेट आती थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, और यही कहा जाके नैब ने भी और हुकूमत पंजाब के नुमाइंदे ने भी कि जी उनको सेहत की तमाम सहूलियात दी जा रही है। यही हाई कोर्ट ने जमानत में लिखा भी कि जो उनको दी जा रही हैं सहूलियात जो गलत है। मैं बहुत जिम्मेदारी से यह बात कह रही हूँ कि नवाज शरीफ साहब को जब भी हस्पताल ले जाया गया उनका ब्लड प्रेशर और शुगर चेक करने के अलावा उनका कोई इलाज नहीं किया गया। मैं दोबारा कह रही हूं, कोई इलाज नहीं किया गया। और या किया गया है तो शहबाज गिल साहब या फवाद चौधरी या इमरान खान साहब बता दें कि 2 महीने के अंदर नवाज शरीफ साहब को कौन सा कार्डियक सर्जन मिलने आया, उनकी हार्ट के लिए कौन सा जो है वो इलाज जो है वो शुरू किया गया, या इवन जो PIC ने पहली रिपोर्ट दी थी जब उनके थेलियम स्कैन हुआ और सारा हुआ, आपको पता है कि वो रिपोर्ट्स भी छुपा ली गई कोर्ट से, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर हमारे वकील की इल्तजा करने पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पंजाब हुकूमत को तंबीह करके और नाराज होके वो रिपोर्ट मंगवाई। ये है इनका ज़र्फ, ये है इनका इलाज जो ये उनको प्रोवाइड करते रहे। और आज वो उस स्टेज पे आ गए हैं कि जहां उन्होंने फैसला कर लिया है कि वो तज़हीक
جو ہے اور پنجاب حکومت کی کم از کم جو رعایت عمران خان صاحب کہا کرتے تھے ہم دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور جو علاج دے دینا، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے نام سے بتائیے، نام لے کر بتائیے کون سا اسپتال ہے جہاں پہ آپ علاج کرنا چاہ رہے ہیں۔ میں یہ سوال پوچھ رہی ہوں نون لیگ والوں سے کہ 2 اسپتالوں کا نام بتا دیجئے، یا آپ لوگ اپنا جو ڈاکٹر ہے میاں صاحب وہ فلائی کرانا چاہتے ہیں خود ملک کے اندر جو باہر ان کو دیکھتے رہے، وہ آپشن مطلب اسپیسیفکلی اس وقت مطالبہ آپ کا ہے کیا؟ پنجاب میں آپ نے کہا بہت زبردست آپ لوگوں نے اس فیسلٹیز دی، پنجاب کے 2 ایسے ہاسپٹلز کا نام بتا دیجئے جہاں آپ کا اگر علاج ہو جائے میاں صاحب کا کہیں گے جی بالکل ٹھیک ہے ہم مطمئن ہوں گے۔ دیکھیے بات اسٹیج سے یہ کاش یہ بہت بات پہلے ہو گئی ہوتی جب پہلی دفعہ PIC لے جایا گیا تھا میاں صاحب کو، اور وہاں پر جب سارے ٹیسٹ ہو گئے تھے، تھیلیم سکین کی رپورٹ آ گئی تھی کہ ان کو انجائنا ہوا تھا، اس وقت اگر ان کا PIC کے اندر علاج کر دیا جاتا تو حالات یہاں تک نہ پہنچتے، لیکن سروسز ہاسپٹل لے جاؤ، جناح اسپتال کی گائنی لے جاؤ، پھر فضول قسم کا میڈیا ٹرائل چلاؤ، یہ وہ پکوڑے کھائے ہیں، وہ سموسے کھائے ہیں، اس طرح کی باتیں نہیں سنی جاتی ہیں۔ کمرہ میاں صاحب کو چاہیے تھا وہ وہیں موجود تھا، اور وہ اتنا واکنگ ڈسٹنس پہ ہے، یہ آپ بھی جانتی ٹیکنیکلی چاہیے نہیں تھا ماریا، نو میں کلیریفائی کرنا چاہتی ہوں، چاہیے نہیں تھا، یہی رپورٹ کیا گیا ٹی وی کے اوپر جو میں کہہ رہی ہوں، اس پروپیگنڈا اور اس میڈیا مہم کا بھی بہت بڑا ہاتھ تھا ان کی، اس جو وہ انسلٹ فیل کرتے رہے، وہ ہسپتال والوں کی بھی یہ ریکوائرمنٹ تھی کہ سیکیورٹی کے حوالے سے اور میاں صاحب کی طبیعت کے حوالے سے ان کو کسی ایسی جگہ پر رکھا جائے جہاں پر ان کی ایکسیس جو ہے بہت پبلک ایکسیس اس طرح سے نہ ہو، ان کو جو ہے پرووائڈ کیا جا سکے، لیکن اس کے باوجود ان کو کوئی علاج نہیں دیا گیا۔ دلیپ صاحبہ کے پاس جانا چاہوں گے۔ دلیپ صاحبہ آف کورس اب آپ لوگ بہت زیادہ رعایت اب دے رہے ہیں، پہلے شاید اتنی رعایت دینے کو تیار نہیں تھے، آج میں وزراء کی جو بیان سن رہی ہوں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب کو یہیں پر علاج ملے گا، کیونکہ قانونی طور پہ کوئی گنجائش موجود نہیں ہے کہ یا تو ان کو عدالت ریلیف دے یا وہ پلی بارگین کریں، یہ بھی کہا ہے فواد چودھری صاحب نے انٹرویو کے اندر، اس کے علاوہ ملک سے باہر جانے کے ان کے پاس آپشن نہیں ہے۔ یہ ادریب صاحبہ یہ معاملہ آپ لوگ ٹھیک ہینڈل کر رہے ہیں؟ بیکاز آف کورس عدالت سے وہ سزا یافتہ ہے، لیکن بہرحال ایک ہائی پروفائل شخصیت بھی ہیں، اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی بات ادھر ادھر ہو جاتی ہے تو آپ کے لیے ایک پولیٹیکل ایشو بھی بن جائے گا، تو یہ کنٹروورسی جو ہے اس کو اوائڈ کیا جا سکتا تھا بہتر ہینڈل کر کے، جہاں 2 ماہ بعد آپ لوگ دکھا رہے ہیں، لچک اس سے پہلے دکھا سکتے تھے؟ ماریا دیکھیں، صحت کا معاملہ سینسٹیو ہوتا ہے، اور جو قیدی ہوتے ہیں ان کے لیے ایک لا ہوتا ہے اور ان کے لیے ایک فیسلٹی ہوتی ہے، اور چونکہ پاکستان میں VIPs کے لیے قید فرق ہوتی ہے، اور جو لاکھوں عام لوگ جنہوں نے 2-2 ہزار روپے کے بیچاروں نے جرم کیے ہوتے ہیں، ان کو تو جو حالات ہوتے ہیں وہ آپ بھی جانتی ہیں، میں بھی جانتی ہوں۔ تو اس پورے تناظر میں جو بھی لا ہمیں اجازت دیتا تھا وہ ہم نے آفر کیا، بلکہ میرے خیال ہے ہم لا سے اب بڑھ گئے ہیں۔ لا تو یہ اجازت نہیں دیتا کہ آپ ایک اسپیشل یونٹ جس میں اسپیشلسٹ ہیں وہ بھی فراہم کریں، لیکن چونکہ مریم بی بی کی یہ خواہش تھی یہ بھی پوری کر دی، اور ہمیں اس پہ بہت زیادہ جو قیدیوں کے پیرنٹس ہیں بہت سے ان کی کمپلینٹس آئی ہیں، پورٹل پہ بھی آئی ہیں، ہمیں بھی آئی ہیں کہ جی یہ کیا بات ہے کہ جی اگر آپ اربوں روپے کے الزامات اور آپ پہ قید ہو تو اس کے لیے آپ کو VIP ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے، اور اگر آپ چند 100 روپے یا 1000 روپے کے قیدی ہیں تو آپ کو بالکل جس کو کہتے ہیں قسمہ پرسی کی حالت میں چھوڑا جاتا ہے۔ اور دوسری بات جو ہے یہ تو ایک کھلا آفر ہے کہ جی آپ جیسے وہ کل میرے ساتھ تھے رانا تنویر تھے یا دوسرے نون لیگ کے تھے، انہوں نے کہا کہ جی وہ اپنے پرانے ڈاکٹر کو ہی کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں، ہارٹ پیشنٹ ہے، تو ہم نے کہا جی باہر سے ڈاکٹر آپ منگوا لیں، ڈاکٹر بیکر ہے یا ڈاکٹر مورس ہے یا جو بھی ہے آپ ان کو منگوا لیں، ابھی کہ وہ بھی میرے خیال میں کہ قانون کے مطابق شاید الاؤڈ نہ ہو، لیکن ہم نے قانون سے بڑھ کے ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کو تیار ہے۔ انہوں نے بڑی کلیئرلی کہا، انہوں نے کہا کہ جی ان کا علاج جو ہے وہ صرف باہر ہو سکتا ہے، تو ہم نے پوچھا کہ جی اس کا کیا وجہ ہے کہ صرف باہر کیوں ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ جی جو یہاں کے ہاسپٹلز ہیں وہاں کی انوائرنمنٹ میں، اور یہ انہوں نے کہا کہ نواز شریف نے کنوے کیا ہے کہ وہاں بڑا ڈپریسو ماحول ہوتا ہے، انگزائٹی کا لفظ میرے خیال ہے میں نے سنا ہے، جہاں وہ کہتے ہیں جو ہوتی ہے انگزائٹی ہوتی ہے، میرے خیال ہے لفظ میں نے بھی سنا ہے۔ تو آپ سوچیں، آپ ذرا سوچیں کہ وہ 22 کروڑ عوام جو روز ان کے بنائے ہوئے ہاسپٹلز جس میں یہ خود نہیں جانا چاہتے، بیٹھنا نہیں چاہتے، آب و ہوا نہیں لینا چاہتے، اس میں انہوں نے 22 کروڑ لوگوں کو دھکیلا ہوا ہے
لیکن یہ کہتے ہیں کہ جی چونکہ ہم نے، اور آپ کو پتہ ہے انہوں شریف میڈیکل کمپلیکس بنایا ہے، یہ اپنے اس میں اس کو ٹرسٹ نہیں کرتے. یہ جو ماڈل ٹاؤن میں ان کے گھر ہیں اس کے ساتھ اتفاق ہاسپٹل ہے، اس کو بھی ٹرسٹ نہیں کرتے کہ وہ بھی اس قابل نہیں بنایا کہ نواز شریف اور نواز شریف کی فیملی وہاں جا سکے. یہ تو اعتراف جرم ہے. یہ تو سراسر یہ کہنا ہے کہ ہم نے جو اربوں روپیہ ہیلتھ پہ ایلوکیٹ کیا، صحیح 7 دفعہ ہم آئے پنجاب میں، وہ پتہ نہیں کہاں گیا. ٹھیک ہے، ایک ڈاکٹر، ایک بورڈ، ایک فیسلٹی اس قابل نہیں ہے، اس کی آب و ہوا اس قابل اعتبار نہیں ہے. وہ ٹھیک ہے، ڈپریسو ہے کہ ہم اس کو استعمال کر سکیں. بالکل بالکل موقع دوں گی. میرے پاس یہ ناز بھی بیٹھی ہیں، میں ان کا انتظار کری، ان سے بھی بات کروں گی. آپ کے تھرو آؤٹ دا پروگرام آپ کو پتہ ہے کہ سندھ والوں نے بھی آفر کی ہے. سندھ والوں نے، بلکہ میرے کل شو پہ شیلا رضا صاحبہ نے بھی کی، تو انہوں نے کہا ہم نے سندھ میں بڑا اچھا اسپتال بنایا، ہارٹ کا، آپ وہاں پر آ جائیں، علاج کرائیں گے. بہرحال زرداری صاحب جو تھے وہ انہوں نے بھی جیل کاٹی، وہ بھی بیمار تھے. اگر آپ ایک ہائی پروفائل شخصیت ہوں تو کیا آپ کو کنسیشنز ملنے چاہیے ہیں؟ بیکاز آف کورس اس جیل کے اندر بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جن کے ایکسس نہیں ہے، میڈیا ان کی زندگی میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، تو ان کے لیے شاید ہم اتنی آواز بلند نہیں کرتے. نواز شریف صاحب کو کنسیشن دیا جا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماریا دیکھیں، بات یہ ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کے ہر سٹیزن کو ایکول رائٹس ملنے چاہیے. سب کو صحت کی سہولت ایکول ملنی چاہیے اور سب کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک نظام، تو بہرحال آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ 8 سال پرویز مشرف اس ملک کے صدر رہے یا نہیں رہے، اس میں کوئی دو بات نہیں ہے. آج وہ پاکستان آنا پسند ہی نہیں کر رہے، آ ہی نہیں رہے پاکستان. اپنی ٹریٹمنٹ کا وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کی ٹریٹمنٹ بیرون ملک ہو رہی ہے. ہونا تو چاہیے تھا کہ ان کو پاکستان آ کے اپنا علاج کروانا چاہیے تھا. تو دو قوانین جو ہے نا ایک ملک کے اندر کیسے چل سکتے ہیں؟ ایک طرف تو ایک شخص کو ریلیکسیشن ملی ہوئی ہے، دوسری جانب ملک کے 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں. میں سمجھتی ہوں ہر انسان کے لیے ایکول قانون ہونا چاہیے. لیکن اگر ان کو کوئی تحفظات ہیں، وہ سمجھ رہے ہیں کہ چونکہ وہ بیمار ہیں اور علیل ہیں، اور میں نے سنا ہے پی ایم ایل این کے کافی سارے رکن پارلیمنٹ سے، کیونکہ پارلیمنٹ میں ملاقاتیں ہماری ہوتی ہیں، ڈاکٹرز کا پینل کہہ رہا ہے یہ سفارشات میں، اگر ان کو کچھ تحفظات ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا علاج جو ہے وہ بیرون ملک بہتر طریقے سے ہو سکتا ہے، تو میرا خیال ہے کہ انسانی ہمدردی کی بنیاد قانونی طور پہ پروویژن نہیں ہے. بہرحال لیکن میں سمجھتی ہوں کہ بات یہ ہے کہ دوسری جانب جو ہم سٹیٹمنٹ سن رہے ہوتے ہیں، فواد چودھری صاحب انفارمیشن منسٹر آ کے جو سٹیٹمنٹس دے رہے ہوتے ہیں، لیکن بیماری کا مذاق اڑانا، کسی کو ریڈیکیول کرنا اور کہنا کہ وہ پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں، یہ اتنا ہی افسوسناک ہے جتنا کلثوم نواز صاحبہ جب علیل تھیں، وہ بیمار تھیں اور بار بار پی ایم ایل این کے لوگ کہہ رہے تھے کہ وہ شدید طور پہ علیل ہیں. ان کی فوٹیجز اور ویڈیوز بھی آ رہی تھی، لیکن دوسری طرف حکومت بیان بازیوں میں مصروف تھی کہ جی یہ ڈرامہ رچایا جا رہا ہے اور یہ سیاست کی جا رہی ہے. آخر میں کیا ہوا؟ ہم سب نے دیکھا کہ وہ کلثوم نواز صاحبہ جو ہے وہ دنیا سے کوچ کر گئیں. بات یہ ہے کہ بیماریوں کے اوپر جس طرح فواد چودھری سرکاسزم میں آ کے کہہ رہے سیاست نہیں ہونی چاہیے، میں حقیقتاً کہہ رہی ہوں کہ یہ وقت نہیں ہے. حکومت کو سینس پریویل کرنی چاہیے. یہ سیاست اور یہ جو اپوزیشن کا ایٹیٹیوڈ ہے وہ اس سے باہر نکلے. اب ایک ذمہ دارانہ رویہ اپنائیں. ذمہ دارانہ رویہ کیا ہے رناز؟ بیکاز قانونی طور پہ کوئی پروویژن موجود نہیں ہے کہ انہیں ملک سے باہر بھیجا جائے. مطلب یہ باہر بھیجنا ہے تو عدالتیں ان کو ریلیف نہیں دیتی. اب دیکھیں بلاول بھٹو صاحب جو ہے وہ ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پہ، اور چونکہ ابھی وہ ہیومن رائٹس کے اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں، یہ ان کے اندر ایک ان بورن، ان کی والدہ سے جو انہوں نے سیکھا ہے کہ بیمار ہیں تو ان کی علالت، جو بیمار ہیں ان کو علیل ہے ان کی عیادت کے لیے جائیں، اور جو تکلیف میں ہیں ان سے پوچھ گچھ کریں. یہ انسانی ہمدردی رویہ ہوتا ہے. یہ حکومت کی جانب سے میں نے دیکھا ہے کہ کہیں پر ایسے سینٹیمنٹس نظر نہیں آتے. اچھا ہوتا کہ حکومت کی جانب سے بھی کچھ لوگ اپنی ہمدردی کا اظہار کرنے کے لیے انسانیت کے ناطے جو بھی کریں. پاکستان کے لوگوں نے ان کو ووٹ کیا تھا، 3 دفعہ وزیر اعظم بنے تھے. اتنا ریڈیکیول نہ کریں. آج وزیر اعظم ہمارے، کل یہ بھی اگر اپوزیشن میں ہوئے تو کہیں یہ نہ ہو کہ جو روایت چلتی آ رہی ہے ہر وزیر اعظم، آپ دیکھیں محترمہ بینظیر بھٹو نے بھی جیلیں کاٹی، آپ نے دیکھا ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ جو ہوا، پھر اس کے بعد میاں صاحب بھی جیلیں کاٹ رہے ہیں. تو
तो ये एक रवायत है, जो आने वाली हुकूमत होती है वो गुज़िश्ता हुकूमत को जेलों में देखना पसंद करती है ज्यादा। तो कहीं ये ना हो कि ये हुकूमत कल दोबारा जब ये अपोजिशन में हो तो इनको ये दिन देखना, हम नहीं चाहते कि ऐसा हो। हम चाहते हैं कि इस रवायत को, ठीक है इंसाफ के तकाजे पूरे होने चाहिए, लेकिन कहीं ये सियासी जो अंसर है ये इतना ज्यादा नहीं होना चाहिए कि इंसानियत जो है, ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स को भी आप इग्नोर कर दें। आई थिंक दिस इज नॉट अ गुड प्रेसिडेंट। टॉलरेंस लेवल हुकूमत का मुझे नजर आ रहा है कि बहुत जो है ना इनके पास टॉलरेंस का फुकदान है। ठीक है, थोड़े टॉलरेंस पैदा करें और अच्छी मिसालें, अच्छे इनिशिएटिव्स लें। क्योंकि देखें अभी आपने देखा कि ऑपोजिशन कितनी एक हो गई एक पेज के ऊपर, जब मुल्की सलामती का इश्यू था, अभी ऑल वर ऑन वन पेज, कितना पॉजिटिव मैसेज गया इंटरनेशनली, तो अच्छी बात है। मेरा ख्याल है हुकूमत को सिर्फ ये नहीं है कि हर वक्त सियासी बयानबाजियां दें, कुछ ऐसी चीजें करें जिनसे अच्छी मिसाल कायम हो, अच्छी मिसाल कायम करें। ठीक है, चले इसमें एक सेंटिमेंट जो है इसके तो हम कदर करते हैं, लेकिन ये होगा कैसे, कानूनी तौर पे पॉसिबल कैसे? अज़मा, मैं ब्रेक पर जाऊंगी चूंकि आपकी थोड़ी नो हाउ भी है। क्या होगा, ये अदालतें ही रिलीफ देंगी? हुकूमत के पास तो ये नहीं है इख्तियारात के वो निकाल के एक सजा याफ्ता शख्स जो है आपको उनकी सजा पे एतराज होगा, लेकिन टेक्निकली तो उस वक्त वो अदालतों की वजह से मौजूद है जेल के अंदर, तो फिर क्या तरीकाकार होगा? ब्रेक के बाद पर बात करेंगे जी, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी। हम बात कर रहे हैं मियां नवाज शरीफ साहब की जो तबीयत के हवाले से तशवीशनाक खबरें आ रही थी। अब हुकूमत पंजाब ने कहा है कि उनको उनकी मर्जी का जो फिजिशियन जहाँ चाहिए, जिस प्राइवेट या सरकारी अस्पताल में इलाज कराना है वो हम देने को तैयार है। साथ मेरे ख्याल है एक मोबाइल सर्विस भी उस जेल के प्रोवाइड कर दी गई है शहबाज गिल साहब के मुताबिक। लेकिन बहरहाल जो नून लीग के लोग बात कह रहे हैं वो कह रहे हैं जी कि एक जो माहौल है वो टेंस होता है, एक हार्ट पेशेंट है, उसकी अपनी एक ज़रूरियात है माहौल के लिए, और वो अपने पुराने जो डॉक्टर्स उनको दिखाने में ज़्यादा कंफर्टेबल होता है। अज़मा हमारे साथ मौजूद है, वो पहले रिस्पॉन्ड भी करना चाहते हैं, लेकिन इस वक्त टेक्निकली कानूनी तौर पे तो उस वक्त यही सूरत हाल है कि अगर अदालतें मियाँ साहब को रहें तो वो जेल से या अगर मुल्क से बाहर जाना चाहें या कहीं और जाना चाहें तो अदालत रिलीफ दे सकती है। हुकूमत चाहे भी तो मेरा नहीं ख्याल से वो आपको कोई स्पेशल प्रोविजन दे कि आपका नाम ECL से निकाल ले, अगर मियाँ साहब बाहर इलाज कराना चाहते हैं तो वो उनको जाने दे सके। कानूनी तौर पे ये मुझे बताइएगा, ये नुक्ता सही है? देखिए, पहले तो बात यह है कि अंदलीब बीबी ने जो बातें की, अंदलीब बीबी वो अस्पतालों में जो सर्विसेज में और जना में और PIC में गए थे ना, तो इलाज कराने के लिए गए थे। वहाँ पर वो डॉक्टरों की शक्ल देखने के लिए नहीं गए थे और उनको ले जाया गया था। उसके बावजूद उनका वहाँ इलाज नहीं किया गया। इसका जवाब दे सकती है ये मुझे? और दूसरी बात यह है कि इन्हीं इस तरह की बातें और इस किस्म की तज़हीक के बाद आज वो इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि अपनी ज़िंदगी को जो है वो मुश्किल में डाल के बैठे हैं, और वो कहते हैं कि मैं इनका एहसान नहीं लेना चाहती। छोटे ज़र्फ़ के लोगों का इंसान जो है एहसान लेने से बेहतर होता है कि इंसान जो है वो इज्जत से जो है जो मामलात हैं वो अल्लाह के ऊपर छोड़ दे। और इस स्टेज पे वो आ चुके हैं। जो बात एक मैं आपको ये बता दूं, जो बार बार एक इशू बनाया गया है ना, और आपको याद होगा, याद से नहीं है, जब मियाँ साहब की पहली दफा तबीयत खराब हुई तब से PTI के लोगों ने डील हो गई है, या डील मांग रहे हैं, ये पीपल्स पार्टी के लोगों ने भी कही है। चौधरी मंजूर साहब ने मेरे शो पे आके कही है, ये खाली PTI नहीं थी, ये सब लोगों का ख्याल था। जी मुझे मालूम है ये जी। मंजूर साहब को भी वो जो है वो इमरान खान की शायद कोई आदत लग गई थी, उनके भी कान में उन्होंने कहा मुझे किसी ने कहा तो मैंने आके बता दिया। बहरहाल मैं ये कहना चाह रही हूँ कि जरा आप जो पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी है, जरा उसकी रिपोर्ट पढ़े। प्रॉब्लम यह है कि पढ़ा किसी ने है नहीं, ना किसी को पता है किसी बात का, बट यहाँ बैठ के एक स्वीपिंग स्टेटमेंट देना। बीबी आपको नहीं देना ना इलाज, आप बातें मत करें, अपना इलाज आप अपने पास रखें, यही तो वो कह रहे हैं। फिर आपको अब क्या प्रॉब्लम है? अब आप ना जाएं उनके पास, ना मारिया, गलत बात है। नहीं, मुझे सही बताइए, हमारे वो कैदी ये कर रहे हैं कि अस्पताल में मरियम बीबी ने कहा कि मोबाइल यूनिट वो भी दे दिया। आप जिस अस्पताल का नाम लेंगे, उन्होंने कहा अभी तक नाम आपने मुझे बताया नहीं, वो उधर भी इलाज कराएंगे। मैं कमिटमेंट आपको अंदलीब बीबी से ले दूंगी कि आप अस्पताल का नाम बताएं वहाँ। इस तरह की बातों के बाद हम नहीं कराना चाहते इलाज। चलिए, एक आपने अजीब इशू बना दिया, बाहर जाना चाहते हैं, जरा PIC के डॉक्टर्स की रिपोर्ट तो पढ़िए, उन्होंने क्या कहा। जी, उन्होंने कहा कि इनका बाईपास जब हुआ था, इनकी एक आर्टरी, मुझे बात तो पूरी करने दीजिए। जी आप करें, मैं बीच में नहीं बोल रही। हाँ जी। उन्होंने कहा कि इनकी एक आर्टरी रप्चर हुई थी मियाँ साहब की जब इनका बाईपास हुआ था, और उसके बाद बेहतर यह है कि इनके हार्ट को इनकी एंजियोग्राफी भी आसान नहीं होगी। जो पाइप्स वाइप्स डाल के ये जो प्रोसेस होता है एंजियोग्राफी का इनकी वेन्स के अंदर, वो डालना भी आसान काम नहीं होगा। ये मैं नहीं कह रही है, PIC के डॉक्टर्स ने कहा, जो बोर्ड पंजाब गवर्नमेंट ने बनाया था। और उसके बाद हमने ये कहा कि अगर ये सूरत हाल है, ये मामलात हैं,
تو ان کے ڈاکٹرز کو کنسلٹ کر دینا چاہیے. ان کی رپورٹس آج وہاں بھیجی گئیں اور وہ ڈاکٹرز نے جو رپورٹ تشویشناک قسم کی بھیجی ہے وہ بھی ایک بہت بڑی, اور اس کے بعد بجائے ان کا تو عالم یہ ہے, یہ تو کسی سے تعزیت نہیں کر سکتے. آج تک بیگم کلثوم نواز کی تعزیت کی کسی نے؟ اچھا ٹھیک ہے, چلیے اب آپ کے جو گلے ہیں یہ جب گرے تھے. اب میں قانونی حوالے سے ایک بات کرنا چاہتی ہوں کہ واقعی قانون ایک جیسا ہونا چاہیے. کاش قانون مشرف کے لیے بھی ایک جیسا ہوتا. اچھا پھر وہ بڑی بحث ہو جائے گی, وہ آپ کے دور حکومت میں چلے گئے, آپ نے کیس بھی کیا, وہ نہیں آپ فالو اپ کر سکے. عظمیٰ پھر یہ دوسری بحث چلے گی. میں اسپیسیفکلی آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں, آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی 2 ماہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی, صرف بتا دیجیے آپ کیا چاہتے ہیں کہ ڈاکٹرز جو ہے میاں صاحب کے لندن سے ان کو لایا جائے, ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. پاکستان بھر میں کوئی 2 ہاسپٹلز اگر چاہتے ہیں کہ جی یہاں پر وہ جو تمام سہولیات کے بارے میں میڈیکل رپورٹ کہتی ہے کہ ایک چھت کے نیچے ہونے چاہیے, یہ ہاسپٹلز ہیں جہاں پر یہ سہولیات موجود ہیں. دوسرا آپشن یہ ہے ہمیں آگے کی طرف چلنا ہے. اب پچھلی جو زیادتی ہے وہ میں اس پہ اگری کر رہی ہوں, آپ سے نہیں کرنا چاہیے تھا, ایسے میں نے اندلیب صاحبہ کو بھی کہا بہتر ہینڈل کرتے. آگے بتائیے یہ 2-3 آپشنز میں سے کیا چاہ رہے ہیں آپ لوگ؟ مجھے کچھ باتیں قانونی حساب سے تو ایک بات تو پوری کر لینی دیجیے, اور میری گزارش آپ سے یہ ہے کہ اندلیب بیوی کو یاد کرا دیں کہ میاں نواز شریف صاحب سزائے موت کے قیدی نہیں ہیں. وہ جن کیسز کے اندر ان کو سزا ہوئی ہے, ایک کیس کے اندر جو ان کو بیل ملی اس کے اوپر ذرا آپ نے ہائر کورٹس کی ججمنٹ پڑھ لی نا, آپ نے دیکھ لیا وہ کیا ہے. ابھی اگر ان کو اور اپیلز کے اندر ان کو کوئی ریلیف مل جائے اور اس سے پہلے اگر ان کی صحت کے اوپر جو ہے وہ کوئی مسئلہ ہو گیا تو اس کا جواب کون دے گا؟ اس کے اوپر پھر کون ہوگا؟ آج کل فواد چودھری صاحب کا سٹیٹمنٹ دیکھا نا آپ نے, انہوں نے کہا مشرف کے اوپر سیاسی کیس بنائے گئے ہیں, اور میں تو ساری بات سے اگری کر رہی ہوں, سیاسی لگے جو غداری کے کیس تھے, اور ہمارے کیسز کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اندر جیل میں ڈال کے مار دیں گے آپ. چلے ٹھیک ہے, اندلیب بیوی آپ کی بات سن رہے ہیں. میں نے بار بار ان سے پوچھا ہے کہ ان کو یہ 2 آپشنز میں سے کون سا آپشن چاہتے ہیں, بیکاز اب obviously اس ڈیڈ لاک میں سے, اس کنٹروورسی میں سے فیصلہ میاں نواز شریف کو کرنا ہے ماریا بی بی, اور فی الحال وہ حکومت پنجاب اور اس حکومت کو ان کا کوئی بھی ریلیف, ان کی کوئی بھی رعایت وہ لینے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی زندگی بچائی جا سکے. جی اندلیب دیکھیں, اس میں بار بار وہ ذکر آ رہا ہے, ناز نے بھی کیا, انہوں نے بھی کیا کہ مشرف کو باہر بھیجا گیا. تو ایک تو سب سے پہلی بات ہے کہ مشرف صاحب تو ان کے محسن ہیں, انہوں نے NRO لیا, سارے کیسز ان کے یہ جو اب دوبارہ کھلے ہیں یہ انہوں نے ہی دبائے تھے. اور اس کے علاوہ یہ حامد میر صاحب 4 پروگرام میں آ کے کہہ بیٹھے ہیں کہ جی میں نے نواز شریف صاحب کو کنفرنٹ کیا کہ آپ نے ان کو میڈیکلی باہر کیوں جانے دیا, آپ نے ان کو کیوں سہولت پیدا کی, آپ رسپانسبل ہیں مشرف کے باہر جانے کے. تو وہ انہوں نے کہا جی ان کو جواب ہی نہیں کوئی بن پڑ رہا تھا. تو یہ تو حامد میر صاحب نے 4 پروگرام میں کہا. تو یہ میرا خیال ہے کہ ذرا فیکٹ چیک اپنا کر لیا کریں کہ ان کو جو سہولت دی تھی وہ انہوں نے دی تھی, اور ان کو گارڈ آف آنر بھی پیپلز پارٹی نے NRO بھی وہیں سے لیا تھا. not given by Pakistan People's Party صدر آپ بھی تھے نا, مطلب صدر نے نہیں دیا تھا. People's Party was in government at that time. That was not given by the political government, please. I want to correct you on this. NRO بھی نہیں لیا پھر آپ نے. سارے کیسز بھگتے ہیں. مجھے ایک کیس بتا دے جو بند ہو گیا, اور سارے کیسز سارے جو کیسز ہیں یہ تب کے کیسز پہ بری کیا. NRO پہ تو ان پہ آرٹیکل 6 لگ رہا ہے. تمام کیسز ایک کیس جو ہے وہ فیس کیے, سامنا کیا. اگر NRO ہوتا تو آج کیسز نہ بنتے. NRO کے اوپر نہیں ہے, غداری کا کیس چل رہا ہے, آئین کو جو ہے وہ سیبوٹاج کرنے کا چل رہا ہے. NRO پہ یہ تو دیکھ لیں غداری کا کیس کیا ہوتا ہے. چلے NRO بعد میں میرے خیال میں خود کے فیکٹس کا اندازہ لگائیے. افتخار چودھری صاحب نے بعد میں پھر وہ ٹیک اپ بھی کر لیا تھا, ایشو وہ ختم بھی ہو گیا تھا. اچھا اندلیب ٹھیک ہے, مجھے اسپیسیفکلی میں چاہ رہی ہوں, مجھے معلوم ہو کہ یہ معاملہ سیاست کی نظر نہ ہو. میں یہ نہیں کہہ رہی کون سیاست کر رہا ہے, پر بہرحال اس معاملے کو اس سے بہتر طریقے سے ہینڈل کیا جا سکتا ہے, کیا جانا چاہیے ہے. اور عظمیٰ نے مجھے بتایا نہیں کہ کیا طریقہ کار ہے. فیصلہ انہوں نے کیا نہیں ہے میاں صاحب نے کہ کس انہوں نے علاج ادھر کرانا ہے, ڈاکٹر سے کرانا ہے, کس ہاسپٹل میں کرانا ہے, فیملی کا ڈیسیجن ہے. وہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ ان کو پنجاب حکومت کی بھیک نہیں چاہیے. اچھا پنجاب حکومت سے نہیں کرانا تو پھر کون, اور اس طرح کی باتیں سننے کے لیے وہ تیار نہیں. جی اندلیب صاحبہ, انہوں پنجاب حکومت سے نہیں کرانا تو پھر یہ آپ کے لیے بعد میں کوئی وہ نہ ہو جائے, ایشو کنٹروورسی نہ بن جائے. جی دیکھیں آپ نے خود ہی دیکھ لیا, آپ یہ پروگرام دوبارہ دیکھ لیں. وہ کہہ رہے جی ہم نے یہاں سے کرانا ہی نہیں, کوئی ڈاکٹر ہو, کوئی بورڈ ہو, کوئی موبائل یونٹ ہو, کوئی کارڈیولوجی کی فیسلٹی ہو, ہم نے یہاں سے نہیں کرانا. اس کا مطلب ہے میڈیکل NRO مانگ رہے ہیں پھر دوبارہ.
یہ دوبارہ میڈیکل NRO مانگ رہے ہیں تاکہ باہر جائیں. اور بی بی رکھیے آپ اپنا NRO اپنے پاس, فضول باتیں مت کیجیے اندلیب پلیز پلیز. میڈیکل NRO مانگ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں اس طرح بیماری کے اوپر یہ گفتگو مت کریں. یہی حرکتیں آپ نے کلثوم نواز کی دفعہ ان کی بات مکمل ہونے دیں, ان کی بات مکمل ہونے دیں. جب آپ بات کر رہی تھی کوئی نہیں بولا آپ کی بات کے بیچ میں. اب اندلیب کو اپنا بات نہ کریں. ماریا میری ریکویسٹ ہے, آپ نے اگر اس طرح کی باتیں کرانی ہے آپ نہ کریں. ہمیں نہیں چاہیے آپ کی بھیک, میں کہہ رہی ہوں. I request you, ہمیں آپ کی بیماری, ہمیں آپ سے بھیک نہیں چاہیے. ہم عزت کے ساتھ جہاں ہیں وہاں ہم گزارا کر لیں گے. آپ اس طرح کی باتیں کرا کے دوبارہ ہماری تذیق مت کرائیے. آپ میاں صاحب کی تذیق دوبارہ مت کرائیے اس ٹاپک کے اوپر. آپ اپنا علاج, اپنا قانون اپنے پاس رکھیں, ہمیں نہیں چاہیے. آپ اور نے سیاسی بات کرنی ہے تو وہ کریے, مت کرائیے اس ٹاپک پہ بات. چلے جی, اب یہ تو بات ہے معاملے ملک میں مرنا پڑتا ہے بیماری نہیں. ویسے عثمان اس پہ مجھے بات سمجھ نہیں آ رہی, بیکاز اس میں میرے جو ٹاپک کی پوری ٹون ہے, جو پوری بات کرے, میں اس کو حل کی طرف لے جانا چاہ رہی ہوں. لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ کوئی مڈل گراؤنڈ تلاش کرنے کی میں کوشش کر رہی ہوں, لیکن کوئی تیار, مجھے تیاری آپ کی طرف سے بھی نہیں لگ رہی. کوئی مڈل گراؤنڈ تیار کرنے ڈھونڈنے میں آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں. ہم بھگت رہے ہیں ماریا دیدی, ہم غریب لوگ ہیں. ہم 2 مہینے سے جو ہے نا وہ بھگت رہے ہیں, ہسپتال بورڈ ہم یہ سب کچھ بھگت رہے ہیں نا. ہم غریب لوگ ہیں. ہم سے پوچھئے کہ اس کے بعد ہماری تذیق کرنے کی بھی باز نہیں آتی. ٹھٹھا اڑا رہے ہیں یہاں بیٹھ کے آپ ہمارا. چلیں دلیپ صاحبہ, چونکہ گورنمنٹ ہوتے کہہ رہی ہیں اپنا علاج, اپنی رعایتیں اپنے پاس رکھیے. ہمیں نہیں چاہیے, نہ ہمیں علاج یہاں سے چاہیے نہ باہر سے چاہیے. چلیں جی, مجھے آگے بڑھنا چاہیے. جب آپ حکومت ہوتے ہیں ماریا, تو آپ پھر وہ پارٹی اسپیسیفک ہو کر اپنی نہیں سوچتے. پھر ابھی اس وقت حکومت از ناٹ جسٹ PTI, وہ حکومت ہیں, وہ اس وقت کے حکمران ہیں, ان کے اوپر ذمہ داری عائد ہوتی ہے. ان کو ذرا سا اس باکس سے باہر نکل کے سوچنا پڑے گا. کچھ بہتر اقدام, جو جتنے بڑے بڑے وعدے اور دعوے کیے جاتے تھے, تھوڑا سا عمل کریں. آلریڈی دیکھیں دیر از اے ڈیزاسٹر ان دی اکانومی. ہم بات کچھ کرتے ہیں, ہمیں کہا جاتا ہے بھی انگلش میں کیوں بات کی جا رہی ہے, تقریریں انگلش میں کیوں ہو رہی ہے. اگر بلاول بھٹو بات کرتے ہیں کہ معیشت کی بری حالت ہے, آگے سے کہا جاتا ہے بھی آپ زرداری نام کیوں نہیں لکھتے, بھٹو نام کیوں لکھتے. یہ تو نان سیریسنس حکومت کی نظر آ رہی ہے. ہر چیز کے اندر حکومت کی آپ نان سیریسنس دیکھیں, وہ آپ کے سامنے ہے. تو میرا خیال ہے کہ اٹس ہائی ٹائم. ابھی بھی اگر نہیں سیکھیں گے تو پھر بار بار حکومت کا موقع نہیں ملتا نا. لیٹ دیم ڈیلیور. موقع ان کو ملا ہوا ہے لیکن یہ کام نہیں کرنا چاہتے. ہم کہتے ہیں جی بجلی مہنگی, تیل مہنگا, پیٹرول مہنگا, انفلیشن, قرضوں تلے ملک دبا ہوا ہے, سرکولر ڈیٹ کہاں سے کہاں پہنچ گیا. یہ آگے سے کہتے ہیں جی بلاول اپنے ساتھ زرداری کیوں نہیں لکھتے, بھٹو کیوں لکھتے ہیں, اپنی ماں کا نام کیوں ساتھ میں استعمال کرتے ہیں. اس قسم کی چیزوں سے حکومت کی رویے کا پتہ چل رہا ہے, چاہے وہ میاں صاحب کی بیماری کے معاملے پہ ہو. ان کی جو بیانیاں ہیں, جو ان کا جمع خرچ ہے نا, الفاظی جمع خرچ, اس میں بہت ایشو ہے. ٹھیک ہے, اصل میں یہ اپنی باتوں کو جس انداز سے پیش کرتے ہیں اس سے بہت زیادہ انتشار اور نیگیٹو ایک ماحول پیدا ہوتا ہے. کمیونیکیشن جو ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ ان کی طرف سے بہتر کی جا سکتی. سنجیدہ لوگ, کوئی ایسے لوگ جو بہتر طریقے سے معاملات کو سمجھتے ہوں اور معاملات کو حل کرنا چاہتے ہوں, تو وہ اس قسم کے ایٹیٹیوڈ, اگریسو ایٹیٹیوڈ سے باہر نکلیں. یہ جو ایک دھرنا موڈ اور کنٹینر موڈ ہے اپوزیشن کی حد تک بہت صحیح تھا, لیکن اب حکومت ہے, حکومت کو ایسے نہیں سوچنا چاہیے. لیکن دس واز ویری سیڈ. آئی مین آپ اگر دیکھیں نا, بلاول صاحب کی انگریزی بولنے پہ پرابلم آپ کو ہو رہی ہے. آپ کی ہر مینیفیسٹو میں, ہر چیز کے اندر آپ دیکھیں آپ نے کون سی اردو میں لکھا ہوا ہے, آپ کی ہر ٹویٹ انگلش میں ہوتی ہے. آپ کیوں اس کو ایز اے آفیشیل لینگویج استعمال کرتے ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب نے بلاول صاحب کو جو رسپونڈ کیا, دیٹ واز آل ان انگلش. اس کے علاوہ آپ دیکھیں, ہم پاکستان میں رہتے ہیں, ہمارے ملک میں ہمارے فاؤنڈر قائد اعظم محمد علی جناح نے جو 14 پوائنٹس دیے وہ بھی انگریزی کے اندر دیے تھے نا. تو ہم تو جہاں پر ہمیں اپنا ایک میسج دینا ہوتا ہے, اور اوور آل انٹرنیشنلی میرا خیال ہے اگر کوئی اپنا میسج دے رہا ہے تو اس میں کیا برائی ہے. یہ ایشو نہیں ہے. بلاول بھٹو کا انگریزی بولنا معیشت کو از ناٹ ریلیٹڈ ٹو دا معیشت, معاشی ایشو کے ساتھ. ہم پوچھتے ہیں فائنانس منسٹر سے کہ بھئی معاشی بدحالی کو آپ کیسے امپروو کریں گے, عوام کے لیے کیا ریلیف ہے, ان کو آگے سے ہوتا ہے جی وہ بھٹو کیوں لکھتے ہیں, ساتھ میں زرداری کیوں. چلے مجھے بریک پر جانا ہے, ان کی سوال میں بریک کے بعد یہ کروں گی, والدہ کا نام ہے, اور جب تک محترمہ بینظیر بھٹو حیات تھی تو ان بچوں کا نام ساتھ میں اپنے والد کا نام پچھلے 10-15 دن میں دیکھا بڑی قومی یکجہتی تھی, اور ابھی بھی مشکل وقت ٹلا نہیں ہے, ابھی بھی قومی یکجہتی ہونا ضروری ہے. بریک کے بعد اسی پر بات کروں گی, اسی بات کروں گی کہ جو یکجہتی تھی اس کو واپس بڑے ہم اس کی تعریف کر رہے تھے کہ یہاں پر ایک ہارمنی ہے اور ایشوز کے اوپر ہم مل کر ڈیبیٹ کر سکتے ہیں, معاملات کو آگے چلا سکتے ہیں. تو ان چیلنجز سے مل کر کیوں نہیں آگے گزر سکتے. بریک پر اس پہ بات ہوگی, ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक जी। आखिरी सेगमेंट है, वक्त मेरे पास कम है, मैं चाह रही हूँ थोड़ा सोल्यूशन ओरिएंटेड हम यहाँ पर बात करें। अंदलीब, चूंकि आप हुकूमत में हैं, जो इसमें इनिशिएटिव है हुकूमत का ही होता है। कितनी अच्छी है हमारे पिछले 15 दिन के अंदर एक हारमनी थी, अपोजिशन और हुकूमत साथ बनकर चले। अभी बहुत सारे चैलेंजेस है, आपको बहुत सारी कानून साजी करनी होगी, तो ये जो दोबारा एक दूसरे पे इस तरह से सियासी हमले करने का सिलसिला शुरू हो गया है, तो ये तो आपके लिए भी मुश्किल होगी। और अभी जो यकजहती है वो एकदम से अगर बिखरती हुई नजर आएगी तो ये अच्छा मैसेज नहीं है। देखिए, जहाँ तक नेशनल सिक्योरिटी का ताल्लुक है, बिल्कुल ठीक है। सारी जमातें जो थी वो बिल्कुल इकट्ठी थी और वो बहुत एक यूनिफाइड मैसेज बाहर गया, एक्सटर्नली हमारा गया। उससे पहले भी अगर आपको याद होगा, APS का जब वाक़या हुआ था तो सारी जमातें इकट्ठी हुई थी और मेरा ख्याल है आइंदा भी इकट्ठी होंगी जब नेशनल सिक्योरिटी का मामला आएगा। हमने असेंबली में ओपनली इनवाइट किया कि जी हम एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी भी हमने इनवाइट किया कि आके हमारे साथ बनाए। बल्कि अभी जो नेशनल एक्शन प्लान पे काम है, हमने इनको ऑफर किया कि एक कमेटी बनाते हैं जिसपे सब आके फॉरेन पॉलिसी पे भी अपनी राय दें, बाकी चीज़ों पे भी अपनी राय दें, और हम चाहते हैं कि ये हो। हाँ, जो इशू आ रहा है, और वो आप पिछले 6 महीने में देख लें कि 90% जो असेंबली में इशू आता है, शुरू होती है क्वेश्चन आवर, अभी शुरू नहीं होता कि पॉइंट ऑफ ऑर्डर आ जाता है, और उसमें यही होता है कि वो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन खड़े होते हैं और वो कहते हैं कि मुझे जेल में क्यों डाला, उसको क्यों डाला, एहतसाब क्यों हो रहा है। असल जो एक पॉइंट ऑफ डाइवर्जेंस है जिसपे ये कहना कि जी चूंकि हमने आपका साथ दिया था कि बाहर से जब एक्सटर्नल एग्रेशन आई तो हम आपके पीछे खड़े हो गए, अब आप इसको मुकमुका करके भूल जाएं और एहतसाब की बात ना करें और फिर हम आपके साथ हैं, हम आपको सपोर्ट करेंगे। मेरा ख्याल है ये तो एक बहुत ही गलत बात है। ठीक है, जहां तक एहतसाब का ताल्लुक है, हमारी अपनी जमात पे भी है और हमारे अपने लोग भी पकड़े गए हैं। असल पॉइंट ऑफ डाइवर्जेंस है कि जी अकाउंटेबिलिटी को आप बंद करें और 6 महीने की आप कार्रवाई देख लें, उठा के देख लें, रिप्ले करें। हर वक्त ये उठ के खड़े होके कहते हैं मेरे हमारे फलाने बंदे को क्यों पकड़ा, आपका नुक्ता आ गया, आगा सिराज को क्यों पकड़ा, इसको क्यों पकड़ा, उसको क्यों पकड़ा, नवाज शरीफ को पकड़ा, साद को पकड़ा, आगा सिराज को पकड़ा। हमने तो उठ के ये नहीं कहा कि अलीम खान को क्यों पकड़ा, आपका नुक्ता आ गया, आवाज को क्यों पकड़ा। एहतसाब अलग चीज है, कानून साजी अलग चीज है, कौमी यकजहती अलग चीज है। ये बात देखिए, अगर मैं इस चीज को फ्रेम करूं तो मैं यूं इस चीज को फ्रेम करूंगी बात को कि जब हम मईशत की बुरी हालत की बात करते हैं, जब हम आवाम के ऊपर जो आप बर्डन पे बर्डन डाले जा रहे हैं, मिनी बजट पे मिनी बजट डाल रहे हैं, 4000 अरब से ऊपर कर्जे आप ले चुके हुए हैं, मुल्क को सर्कुलर डेट आप देख लें, इन्फ्लेशन डबल हो चुकी है। जब हम इन बातों के ऊपर निशानदेही करते हैं तो आगे से हमें कहा जाता है बिलावल साहब आप अंग्रेजी में तकरीर क्यों कर रहे हैं, मुल्क का मसला क्या ये है कि बिलावल भुट्टो इंग्लिश में बात करें, या मुल्क का मसला ये है कि फाइनेंस की कोई फिस्कल पॉलिसी आपके पास अच्छी नहीं है, क्या मुल्क का मसला ये है कि बिलावल भुट्टो को कहा जाए कि आप अपने साथ अपनी वालदा का नाम क्यों अटैच कर रहे हैं। दिस इज नॉट द आंसर विच वी एक्सपेक्ट फ्रॉम अ फाइनेंस मिनिस्टर। हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि फाइनेंस मिनिस्टर हमें मईशत की जो अबतर हालत है उसके अंदर से बाहर निकलने का कोई फॉर्मूला बताएंगे। जो अक्सर और बेशतर जब वो अपोजिशन में होते थे तो चिल्ला चिल्ला के कहते थे कि इंटरनेशनल मार्केट में तेल की कीमतें नीचे आई, पाकिस्तान में भी नीचे होनी चाहिए। आज क्या हो गया उस सोच को। तो हम जब काम की बात करते हैं, हम मईशत की बात करते हैं, आगे से जवाब मिलता है कि बिलावल अपने साथ जरदारी नाम रखे, मेरे पास बिल्कुल कम है। ये जो मैं बात कर रही हूँ कि माहौल दोबारा कैसे ठीक करना है, इस पे क्विकली बता दीजिए, उसके बाद फिर प्रोग्राम को समेटेंगे। जी इससे मुझे बताने का क्या है, आप जरा सोच देख लीजिए उनकी क्या है कि अब भी जब हमने यकजहती का मुजाहरा किया तो अभी उसको मुकमुका समझ रही है। इन जैसी ये कंटेनर वाली सोच है ना इनकी, और ये जो बदतमीजों का टोला है, इनका कुछ नहीं हो सकता। इनको ना मुल्क की परवाह है, मुल्क में हो क्या रहा है ये तो बता दीजिए मुझे। इस मुल्क में सवाए पिक एंड चूज के और लोगों को अपने सियासी इंतकाम का निशाना बजाने के अलावा और हो क्या रहा है। एक वो अब्दुल समद पे हाथ डाला था KPK के अंदर, DG नैब बदल दिया गया पेशावर के अंदर जब ये सब कुछ हो रहा था। जब मुल्क में हम एट वॉर थे तब DG नैब पेशावर को बदल दिया गया, और अभी 2 दिन पहले 26 तारीख को DG नैब साहब ने जो है वो इंक्वायरी बंद कर दी है शहराम तरकई पे और इन सब के ऊपर। ये है इनका जो ये हमें सुना रही है, बता रही है, ये अपना मुकमुका जिसको आप कह रही है ना, एक्चुअली ये खुद मुकमुकाने के दर पे है और इनसे मुल्क नहीं चलाया जा रहा और मुल्क जो है वो अल्लाह के हवाले कर दिया गया है। मुझे यहाँ पे कोई मुसालत नहीं प्रोग्राम खत्म करना हो, लेकिन लगता है आज ही नहीं हो पाएगा। बहरहाल कोई बात नहीं, हमारी फिर भी कोशिश रहेगी। आप तीनों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने का। फीडबैक देना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।